बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, कल हमने एक आरज़ू पढ़ी है जो डॉक्टर सर मोहम्मद इकबाल ने लिखी है। इसके हमने कल खुलासा भी लिखा है और इसका मरकजी ख्याल भी लिखा है। आज हम दूसरी नज़म पढ़ेंगे, फैज़ अहमद फैज़ की नज़म पढ़ेंगे। उन्होंने ये नज़म शिशु का मसीहा कोई नहीं लिखा है। तो इस नज़म में जो फैज़ अहमद फैज़ ने लिखी है, इंसान के दिल और इसमें बसी हुई ख्वाहिशात, उमंगों और ख्वाबों के चकनाचूर होने का जिक्र करते हुए जिंदगी की तलखियों और महरूम का तज़किरा करते हुए फरमाते हैं फैज़ अहमद फैज़ कि ये जो अमीर के हाथों गरीब का इस्तेसाल होता है, ये सिर्फ मौजूदा दौर का निज़ाम इसका जिम्मेदार सिर्फ मौजूदा दौर का निज़ाम है। तो शायर यहाँ पर फरमाते हैं, अब मैं आपको इसकी तशरीह बताऊंगी। मोती हो कि शीशे जाम के दुर मीन्स मोती, जो टूट गया सो टूट गया, कब अश्कों से जुड़ सकता है, जो टूट गया सो टूट गया। फैज अहमद फैज फरमाते हैं कि ये जो टूटने वाली चीजें हैं, अगर ये टूट जाती है तो चाहे हम कितनी आहुजारी करें, कितना मातम करें, ये दोबारा जुड़ नहीं सकती हैं। ये जो टूटने वाली चीजें होती है, चाहे वो मोती हो या शीशे का प्याला हो। बेटा, शीशे का प्याला, या अगर हम कभी घर में भी कोई शीशे का गिलास हो, कोई शीशे का प्याला हो, जब वो टूटता है तो वो क्या जुड़ सकता है? हाँ, अगर हम इसको थोड़ा जोड़ भी देंगे तो इसमें एक निशान सा रहता है, यानी वो मुकम्मल तौर पर जुड़ नहीं सकता है। शायर यहाँ पर फरमाते हैं, चाहे मोती हो या शीशे का प्याला हो, इसका मुकद्दर ही टूटना है। और ऐसी चीजें जब ये टूटती हैं, अगर इन चीजों पर हम लाख मातम करें, इन पर आहुजारी करें, लेकिन वो दोबारा जुड़ नहीं सकती, क्योंकि जिन चीजों को के मुकद्दर में टूटना है वो तो टूट जाती है। तुम नाहक टुकड़े चुन चुन कर दामन में छुपाए बैठे हो, शीशों का मसीहा कोई नहीं, क्या आस लगाए बैठे हो। यहाँ शायर फरमाते हैं कि शीशों को बचाने वाला और टूटे हुए शीशों को जोड़ने वाला यहाँ कोई नहीं। मसीहा, मसीहा मीन्स मरहम लगाने वाला। मसीहा मीन्स बेटा मरहम लगाने वाला, जिस तरह हमको हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को मसीहा बोलते हैं, मरहम लगाने वाला, गम दूर करने वाला। तो शायर फरमाते हैं, ये जो टूटे हुए शीशे होते हैं, इनको यहाँ जोड़ने वाला कोई नहीं है और न उनको बचाने वाला कोई कोई है। तुम अब इसी तरह अगर तुम अपने टूटे हुए दिल के टुकड़े चुन चुनकर अपने दामन में छुपाओगे, तुम तुम किस बात की उम्मीद रखते हो? तुम इसलिए छुपाते हो कोई तुम्हारे टूटे दिल को के इन टुकड़ों को जोड़ेगा? नहीं, या तुम्हारे इस टूटे हुए दिल को जोड़ने वाला कोई नहीं, कोई ऐसा मसीहा नहीं है जो तुम्हारे टूटे हुए दिल को जोड़ सके। शायद कि इन्हीं टुकड़ों में कहीं वो सागरी दिल है जिसमें कभी सदनाज से उतरा करती थी सहबाए गमे जानान की परी। शायर फरमाते हैं, जहाँ पर शायर को पुराने जमाने की याद आती है, अपने माजी की याद आती है कि कभी एक जमाना था, एक ऐसा जमाना था जब इस दिल के प्याले में महबूब के गम की शराब की परी उतरा करती थी। मेरा दिल मेरे महबूब का ठिकाना था। शायर यहाँ फरमाता था, एक जमाना था जब मेरा दिल मेरे महबूब का घर था, इसका ठिकाना था, और मेरा महबूब दिन रात मेरे दिल में रहता था। लेकिन अब वो जमाना खत्म हो गया, अब वो जमाना बीत गया है। अब मेरा महबूब मेरे दिल में नहीं रहता है और न इसको मेरे दिल में रहने की अब जरूरत है। मेरा महबूब तो दिन रात मेरे दिल में रहता था, लेकिन अब वो मेरे दिल में नहीं रहता है। फिर दुनिया वालों ने तुमसे ये सागर लेकर फोड़ दिया, जो माई थी बहादी मिट्टी में मेहमान का शहपर तोड़ दिया। यहाँ पर शायद फरमाते हैं, यानी जो मेरा महबूब मेरे दिल में रहता था, जो महबूब की शराब, मतलब महबूब जब उस जमाने में जब दिल के प्याले में महबूब के गम की शराब की परी उतरा करती थी, तो दुनिया वालों के जुल्म सितम और जातों की वजह से ये दिल का जो सागर है वो टूट गया, और इसमें महबूब के गम की जो शराब थी वो बहकर मिट्टी के साथ मिल गई। हालात ने ऐसा मोड़ लिया कि गमे इश्क गारत हो गया। दिल में बसे मेहमान के पर नोश दिए गए और गमे इश्क की जगह गमे रोजगार और जमाने के दूसरे गमों ने ले ली। यानी मेरा जो दिल
یہ جو میرا دل تھا جس میں محبوب رہتا تھا، اس میں غم عشق تھا، میرے میں اس میں محبوب کا غم تھا، عشق کا غم تھا، لیکن دنیا کے حالات ایسے بدل گئے، دنیا نے مجھ پر اتنے ظلم و ستم کیے کہ میرا دل ہی ٹوٹ گیا، اور حالات نے ایسا موڑ لیا کہ اب مجھے عشق کی غم عشق نہیں، اب مجھے غم روزگار کی پریشانی ہے۔ اب میں میرے غم عشق کی جگہ غم روزگار نے لی، اور زمانے کے دوسرے غموں نے لے لی۔ عشق تو کافور و غارت ہو گیا، یہ غم عشق تو ختم ہو گیا، اس میں تو اب میرے دل میں اب عشق کی کوئی گنجائش ہی نہیں رہی، یہ سب ختم ہو گیا۔ یہ رنگی ریزے ہیں شاید ان شوق بلورین سپنوں کے، تم مست جوانی میں جن کے خلوت کو سجایا کرتے تھے۔ یہ رنگی ریزے ہیں شاید ان شوق بلورین مینس سفید خوبصورت سفید سپنوں کے، شیشے جیسی، شیشے کی نا بلورین مینس شیشے کی۔ تو شاعر فرماتے ہیں یہ ٹوٹے ہوئے دل کے جو ٹکڑے چمکیلے اور پر رونق بکھرے خوابوں کے ذریعے بھی ان میں شامل ہیں۔ وہ خواب جن سے میں اپنی جوانی میں، یعنی بیٹا جب انسان جوان ہوتا ہے، مست ہوتا ہے، اس کے خواب وہ ہمیشہ خواب ہی سجایا کرتا ہے نا۔ جوانی میں دوسرے خواب ہوتے ہیں، جوانی میں انسان خوبصورت حسین خواب دیکھتے ہیں۔ تو شاعر فرماتے ہیں اس ٹوٹے ہوئے دل کے ٹکڑوں میں چمکیلے اور پررونق بکھرے ہوئے خوابوں کے ذریعے بھی شامل ہیں۔ وہ خواب جو میں جوانی میں دیکھتا تھا، جن سے میں اپنی تنہائی کو سجایا کرتا تھا، جب میرا دل ٹوٹ گیا تو اس کے ساتھ ہی میرے خواب بھی چکناچور ہو گئے۔ ناداری دفتر بھوک اور غم ان سپنوں میں ٹکراتے رہے، بے رحم تھا چومک پتھراؤ یہ کانچ کے ڈھانچے کیا کرتے۔ شاعر فرماتے ہیں تو جب انسان مجبور ہو جاتا ہے، جب خوابوں کی جگہ مجبوریاں، پریشانیاں اور روزگار کے غم اور پیٹ پڑنے کی پریشانی بڑھتی ہے، تو انسان کو یہ سب کچھ، انسان ان خوبصورت خوابوں کو بھی بھول جاتا ہے۔ حالات جب بدلتے ہیں تو انسان سب کچھ بھول جاتا ہے، اپنے خواب، اپنی جوانی سب بھول جاتا ہے، پیٹ کی بھوک، یہ تو بڑی پریشانی ہوتی ہے، انسان کو تو پیٹ بھرنے کے لیے کچھ بھی کرنا پڑتا ہے۔ تو جب انسان ملازم بن جاتا ہے یا کسی جگہ نوکری کرتا ہے، تو ان دفتر کے کام کاج، پریشانیوں اور روزگار کے کام، پیٹ پھیرنے کی پریشانیوں سے انسان کے حالات بدل جاتے ہیں، یہ خوابوں کی جگہ لے جاتے ہیں۔ جب انسان خوبصورت خواب دیکھتے ہیں، یہ خواب انسان بھول جاتا ہے اور ان کی پریشانیاں یہاں پر جگہ لیتی ہے۔ اب اپنی جگہ زندگی کو بہتر سے بہتر طریقے سے گزارنے کے خواب آنکھوں میں ابھرے، لیکن یہ خواب بھی شیشے کی طرح نازک تھے۔ حالات کے چاروں طرف سے کیے جانے والے پتھراؤ کے سامنے یہ شیشے کے خواب سلامت نہ رہ سکے۔ یعنی اب ہم روزگار کے خواب دیکھتے ہیں، ہم اچھی زندگی گزارنے کے خواب دیکھتے ہیں، لیکن یہ خواب پہلے ہم جوانی میں خواب دیکھتے تھے، حسین سپنے دیکھتے تھے، لیکن اب غم روزگار ہے، اب پیٹ بھرنے کی پریشانی ہے، تو اب زندگی کو کس طریقے سے ہم زندگی بہترین طریقے سے گزاریں، اس کے خواب دیکھیں، اس کے خواب دیکھتے ہیں، لیکن حالات ایسے ہو جاتے ہیں، حالات کے پتھراؤ کے سامنے یہ خواب جو ہے شیشے کی طرف ٹوٹ جاتے ہیں۔ یا شاید ان زروں میں کہیں موتی ہے تمہارے عزت کا، وہ جس سے تمہارے عز پر بھی شمشاد قدوں نے رشک کیا۔ شاعر فیضان فیض فرماتے ہیں یہ جو ٹوٹے دل کے ٹکڑوں اور ٹوٹے خوابوں اور ارمانوں کے ذروں میں عزت اور غیرت کے موتیوں کے ذریعے بھی شامل ہیں۔ یعنی جو میرے دل کے یہ ٹوٹے ٹکڑے ہیں، جس طرح شیشہ ٹوٹتا ہے، اس کے ٹکڑے ہوتے ہیں، دل کے ٹکڑے بھی ایسے ہی ہوتے ہیں۔ تو یہ شاعر فرماتے ہیں اس ٹوٹے دل کے جو ٹکڑے ہیں اور ان ٹوٹے خوابوں اور ارمانوں کے جو ذرے ہیں، ان میں بھی عزت اور غیرت کے موتیوں کے ذریعے موجود ہیں، جن موتیوں کے باعث تمہاری نرمی اور انکساری کے باوجود بھی بڑے بڑے لوگ تم پر اور تمہاری عزت اور غیرت پر عشق کرتے ہیں۔ یعنی اگرچہ غم روزگار کی پریشانی ہے، اگرچہ اس کی مطلب پیٹ بھرنے کی پریشانی ہے، لیکن اپنے عزت اور اپنے غیرت کے موتیوں کے ہم نے اپنے ہاتھوں سے نہیں جانے دیا۔ اگرچہ ہمارا دل ٹوٹ گیا ہے، اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے ہیں، لیکن ہمارے خواب
चकनाचूर हो गए, लेकिन इज्जत और गैरत को हमने अपने हाथों से जाने नहीं दिया। और इन इज्जत और गैरत के मोतियों के बायस इतनी नरमी और इंतसारी हम में मौजूद है कि जो बड़े बड़े लोग और ये है, ये हमारी इज्जत और गैरत पर इश्क करते थे। हाँ प्यारे बच्चों, अब हम इसके 7 बांध पढ़े हैं, जो इसके बांध हैं, इसके लगभग मैं दिखाऊंगी आपको 18 बांध है इसके। तो बेटा ये सारे अपलोड नहीं हो सकते हैं, इसलिए हम आज 7 ही बांध पढ़ेंगे। कल इंशाअल्लाह ताला और बांध पढ़ेंगे। बाकी वस्सलाम।